अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल हर गुजरते लम्हे के साथ खराब से खराब तर होती जा रही है। आज शाम के वक्त एक शोशा छोड़ा गया कि अवामी एक्शन कमेटी और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। कश्मीरियों के तमाम तर मुतालबात को तस्लीम कर लिया गया है, लेकिन शायद ये एक बड़ी साजिश थी या जो मुजाहिरीन थे उनको बेवकूफ बनाने के लिए उनको घरों के अंदर दोबारा वापस मोड़ने की एक कोशिश थी, क्योंकि अवामी एक्शन कमेटी की जानब से अभी तक इसकी तस्दीक नहीं की गई। बाज अराकीन की जानब से कहा गया है कि यह सिर्फ एक लॉलीपॉप है, ये सिर्फ लारे हैं, किसी भी एक चीज पर इत्तफाक नहीं हुआ, लिहाजा अब फैसला मुजफ्फराबाद के अंदर होगा। दमादम मस्त कलंदर ही इस मसले का हल है। फिर दूसरी तरफ जब एक तरफ खबरें चल गई, टीवी चैनल्स पर खबरें चल गई कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं, लिहाजा ये बड़ा खुशी का मौका है, तमाम के तमाम मुतालबात मान लिए गए हैं, हुकूमत ने सरेंडर कर दिया है। और आज कश्मीर से एक इस्तीफा भी आया। कश्मीर से जनाब चेयरमैन आजाद जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट सरदार अजमल जलील ने इस्तीफा दिया, जिसकी वजाहत बाद में की गई कि यह इस्तीफा जो है वो मुज़ाकरात या एहतजाज की वजह से नहीं दिया गया, बल्कि इनकी टर्म 2 साल की पूरी हो गई थी, इसलिए इन्होंने इस्तीफा दिया है। बहरहाल रात गए इस वक्त कश्मीर से दर्जनों ऐसी वीडियोस सोशल मीडिया पे पोस्ट की जा रही हैं जिसमें यह बताया जा रहा है कि रेंजर्स की 50 से जायद गाड़ियां इस वक्त कश्मीर के अंदर दाखिल हो चुकी हैं। यानी आज सुबह सवेरे खबर आई थी कि रेंजर्स को तलब किया गया है, रेंजर्स की गाड़ियां जो है मरी वाले रास्ते आजाद कश्मीर की हदूद के अंदर उन्होंने दाखिल होने की कोशिश की। बाद में वफाकी हुकूमत ने उन्हें वापस बुला लिया और वो कश्मीर के एंट्री पॉइंट से ही पीछे मुड़ गई। लेकिन अब रात के अंधेरे में वही रेंजर्स की गाड़ियां जो कि 50 से जायद हैं, कश्मीरियों की जानब से यह दावा किया जा रहा है वीडियोस के अंदर कि वो अब कश्मीर के अंदर दाखिल होना शुरू हो गई हैं। तो शायद ये मुज़ाकरात की कामयाबी वाला शोशा इसीलिए छोड़ा गया था कि रेंजर्स जो है वो किसी तरीके से रात के अंधेरे में यहां पर घुस जाए। तो हालात जितना ज्यादा फोर्स का इस्तेमाल किया जाएगा हालात उतने खराब होंगे। फिर एक तासुर क्रिएट किया जा रहा है सोशल मीडिया पे कि जैसे ये जो मुजाहिरीन है ना, ये एंटी पाकिस्तान है, ये प्रो इंडियन है, ये इंडिया के हक में है, ये कहते हैं कश्मीर को इंडिया का हिस्सा होना चाहिए, पाकिस्तान से आजादी मिलनी चाहिए। यानी इस तरह का भी एक तासुर क्रिएट किया जा रहा है ताकि ऑपरेशन करने का जवाज मिल सके। लेकिन ये जो कुछ भी हो रहा है ये एक बड़ी तबाही का पेशखैमा है। अभी भी होश से काम ना लिया गया तो फिर एक बड़ी तबाही हमारा मुकद्दर होगी। तो ये सूरत हाल है। दूसरी तरफ रऊफ हसन ने मारिया मेमन को ARY पे इंटरव्यू दिया है, जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ हमारे मुज़ाकरात हुए हैं, बानी चेयरमैन की हदायत पर हम ये मुज़ाकरात कर रहे हैं और इमरान खान ने रजामंदी, इसमें के अंदर इमरान खान की रजामंदी शामिल है। फजलुर रहमान के साथ मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं और बहुत जल्द हम फजलुर रहमान को सपोर्ट करेंगे और फजलुर रहमान हमें सपोर्ट करेंगे। लिहाजा हम दोनों ताकतें मिल चुकी हैं, यानी PTI और बाकी जमातें, और अब फजलुर रहमान भी इस तहरीक के अंदर शामिल हो चुके हैं। उनकी जानब से कहा गया क्योंकि फजलुर रहमान हमारे मैंडेट चोर नहीं है, उनका अपना मैंडेट चोरी हुआ है, लिहाजा इस सिलसिले में हम फजलुर रहमान के साथ हैं और इमरान खान जब रिहा हो जाएंगे तो उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान और इमरान खान की मुलाकात का इम्कान भी है। अब ये जो एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बन रहा है, इससे हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट शदीद घबराए हुई है। राना सनाउल्लाह मुसलसल मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। आज भी राना सनाउल्लाह ने कहा कि ये जो मैं ग्रैंड जो है वो डायलॉग की बात करता हूं तो इसमें मेरी पार्टी और मेरा लीडर नवाज शरीफ, उनकी हमायत शामिल है। नवाज शरीफ इमरान खान को रिहा करने के लिए, नवाज शरीफ बानी PTI की रिहाई के लिए तैयार है। अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या नवाज शरीफ चीफ जस्टिस हैं, यानी क्या नवाज शरीफ अदालत हैं? नवाज शरीफ फैसला करेगा कि किसको आजाद होना चाहिए, किसको कैद होना चाहिए। तो बहरहाल जितना भी आप तासुर दें कि बात नहीं करना चाहते, ये नहीं करना चाहते, इस फैसले के बाद आप नींदें तो उड़ी हुई हैं, हालात खराब हैं। दूसरी तरफ जुनैद सलीम सीनियर सहाफी हैं, वो एक दावा करते हैं, वो कहते हैं कि नवाज शरीफ की जानब से ताकतवर हल्कों को यह कहा गया है
کہ آپ مجھے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بنانے کی اپنانے کی اجازت دے دیں تو پھر دیکھیں میں جو ہے وہ عمران خان کو شکست دے دوں گا. یعنی اس نے کہا کہ اس وقت عمران خان کی سب سے بڑی جو پاپولیرٹی کی وجہ ہے وہ ہے کھڑا ہونا اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں اپنانا. لہٰذا اگر یہی بیانیاں میں اپنا لیتا ہوں, اس بیانیے کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہوں, یعنی ایک ہائیبریڈ بیانیاں, ایک ایسا بیانیہ جس کے اندر آپ کی رضامندی شامل ہو, اگر آپ اجازت دیں تو, اگر جان کی ایمان پاؤں تو, اگر میں یہ کروں تو لہٰذا لوگ عمران خان کو بھول جائیں گے اور ہم اس طرح سے ایک جعلی بیانیے کے ذریعے عمران خان کو شکست دے دیں گے. پھر آج ایک اور نئی پیش رفت, ایک نیا شوشہ پیپلز پارٹی نے ایک ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے بھٹو ریفرنس جو ہے وہ کروایا. ایک جو ہے وہ تقریب ہوئی جس کے اندر یہ کہا گیا کہ جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کیونکہ وہ شہید ہیں اور وہ قائد عوام ہیں, تو اس سلسلے میں پاکستان کے کرنسی نوٹوں پر ذوالفقار علی بھٹو کی تصویر شائع ہونی چاہیے. دیکھا کوئی یہ بڑے لیڈر ہیں, بہت بڑے لیڈر ہیں, لہذا قائد اعظم محمد علی جناح کے علاوہ بھی اب ذوالفقار علی بھٹو کی تصویر بھی چھپنی چاہیے. یعنی بے شک ذوالفقار علی بھٹو کا کو ناجائز سزا ہوئی, سپریم کورٹ بھی کہہ چکی ہے, لیکن بھٹو کا کردار پاکستان توڑنے میں ہے. بھٹو نے اپنے اقتدار کی لالچ میں اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کا اعلی کار بن کے پاکستان توڑنے میں کردار ادا کیا, پاکستان کو جوڑنے میں نہیں کیا. بھٹو کے بڑے بڑے کام ہوں گے, بہت بڑے کام ہوں گے, بھٹو کے ساتھ ہوئی زیادتی, لیکن بھٹو نے بھی زیادتی کی تھی. محمد علی جناح نے پاکستان توڑا نہیں, محمد علی جناح نے پاکستان بنایا, بھٹو نے پاکستان کو توڑا. تو لہٰذا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محمد علی جناح کی فوٹو جو ہے وہ نہ چھپے اور ذوالفقار علی بھٹو کی فوٹو چھاپی جائے. اچھا جی, عمران خان اس وقت دیکھیں نا, آئی ایم ایف نے بھی یہ کہہ دیا کہ عمران خان جیتا ہے, عمران خان کے زیادہ ووٹ ہیں, عمران خان اگر نہیں ہوں گے تو پھر پاکستان کے اندر عدم استحکام رہے گا. یہی بات محمد بن سلمان نے بھی کی اور وہ پاکستان کو انہوں نے دورہ نہیں کیا. عمران خان کے بدترین مخالف بھی اسد طور جیسے صحافی جنہوں نے مسلسل عمران خان پر تنقید کی, اسد طور نے آج کہا معاشی اور سیاسی استحکام کی چابی عمران خان کی جیب میں ہے. عمران خان جیب میں لیے اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہیں. آپ بے شک عمران خان سے معافی کا مطالبہ کریں, لیکن جب تک عمران خان سے بات چیت نہیں کریں گے تب تک نہ سرمایہ کاری آئے گی, نہ ہی معیشت ٹھیک ہوگی, نہ ہی استحکام ہوگا. یعنی عمران خان کے علاوہ اب کوئی آپشن نہیں ہے. پھر یہ جو گرینڈ ڈائلاگ رانا ثناء اللہ کر رہے ہیں, تو لہٰذا آج رؤف حسن نے اس کی بھی تردید کر دیا کہ ہم نون لیگ کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. تحریک انصاف نے رانا ثناء اللہ کی گرینڈ ڈائلاگ کی پیشکش مسترد کر دی. رؤف حسن نے کہا کہ بات چیت ان سے ہوگی جو اصل طاقت کا منبع ہے. رانا ثناء اللہ اور شہباز ڈمی ہیں, آخرکار پی ٹی آئی سے براہ راست بات کرنا ہوگی. تو لہٰذا آج پی ٹی آئی کی جانب سے صاف انکار کر دیا گیا ہے کہ ہم کسی سے بھی اس سلسلے میں بات نہیں کریں گے. جبکہ عمران خان کی رہائی کے سلسلے میں لاہور کے اندر باقاعدہ تحریک شروع ہو چکی ہے. لاہور کی گلیوں میں, سڑکوں میں, مختلف ٹاؤنز کے اندر عمران خان کو رہا کرو, عمران خان زندہ باد کے نعرے جو ہے وہ لگائے جا رہے ہیں اور مظاہرین نے پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے اٹھائے ہوئے ہیں. اور باقاعدہ اب کوشش کی جا رہی ہے کہ جس طرح کشمیر کے لوگ اگر کھڑے ہو سکتے ہیں اپنی حقوق کے لیے اور وہ حکومت ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو سکتی ہے, بے بس ہو سکتی ہے, تو پھر اتنا بڑا عوامی لیڈر عمران خان, اس کی رہائی کے لیے اگر مزاحمت دکھائی جائے, سڑکوں پر نکلا جائے, تو پھر عمران خان کیوں نہیں رہا ہو سکتے. تو لہٰذا اب اس سلسلے پر بھی غور جو ہے وہ تیز ہو چکا ہے. پاکستان زندہ باد.